हालेलुया हालेलुया। राम की शुक्रगुजारी कर रहे हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए जो भाई साहब ने बता दिया। आज जो खुदा का कलाम हम सुनने को हैं इसका टॉपिक है खामोश लड़की। क्या टॉपिक है? खामोश लड़की। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे कैरेक्टर हैं, बहुत सारे किरदार हैं और इस लड़की के बारे में हम आज सुनेंगे, सीखेंगे। हो सकता है आपने बाइबल मुकद्दस में पहले पढ़ा हो, जो बाइबल रीड करते हैं, जो बाइबल पढ़ते हैं, जो कलाम मुकद्दस तो अपनी जिंदगी में रोज अव्वल दर्जा देते हैं, यकीनन उन्होंने पढ़ा होगा। लेकिन पढ़ना और समझना ये अलग चीजें हैं। हम बाइबल पढ़ते जरूर है लेकिन समझते नहीं है। तो आज इसके बारे में सीखेंगे कि खामोश लड़की के बारे में आज सीखेंगे कि खुदा किस तरह अपने लोगों को महफूज करना चाहता है। तो आइए मेरे साथ निकालिएगा पहला ग्रंथियों उसका 10 बार और उसकी 11वीं आयत। पहला ग्रंथियों 10 बार और उसकी 11वीं आयत जिसने निकाल लिया कहे आमीन। जी पढ़ने में रहनुमाई कीजिएगा। ये बातें उन पर इबरत के लिए वाक़या हुई और हम आखिरी ज़माना वालों की नसीहत के वास्ते लिखी गई हैं। हम का शुक्र हो सबके आमीन। सब लोग बैठ जाए, शरीफ रखें, सब लोग बैठ। कलाम मुकद्दस के अंदर कौन ये बात लिखता है? पौलुस रसूल ये बात लिखता है, कहता है ये बातें उन पर इबरत के लिए वाक़या हुई। किनके लिए? बनी इस्राएल कौम के लिए, पुराने वक्तों के लिए, और ये हमारे लिए भी है। और हम आखिरी जमाना वालों की नसीहत के वास्ते लिखी गई। कितना नहीं, ये हमारे लिए है। आखिरी जमाना की नसीहत कर रहे हैं कि आखिरी जमाना के लोगों के लिए उनके वास्ते ये बातें लिखी गई। यानी कि जो खुदा का कलाम है ये तमाम लोगों के लिए है और ये इबरत के लिए है, ताकि हम इससे क्या करें? सीखें कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाना चाहता है। कलाम मुकद्दस में जो भी किरदार, जो भी बातें, जो भी नबियों ने कलाम लिखा वो इसलिए लिखा ताकि हम इससे सीखें। और अगर हम इससे सीखते नहीं हैं, अगर हम इस कलाम पर गौर नहीं करते तो इसका मतलब है हम मुश्किलात में हैं, प्रॉब्लम में हैं और हमें इससे सिर्फ एक ही चीज बचा सकती है और वो खुदा का कलाम है। आमीन। दाऊद कहता है मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह न करूं। आइए एक और हवाला देखते हैं, रोमियो 15 बाब और उसकी 4 आयत। यानी जितनी बातें पहले लिखी गई और वो हमारी तालीम के लिए लिखी गई ताकि सब्र से और किताब मुकद्दस की तसल्ली से उम्मीद रखें। आमीन। जितनी भी बातें लिखी गई हैं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गई है। आमीन। ताकि हम क्या करें? इससे सीखें, एजुकेट हो। अगर हम कलाम को पढ़ते हैं, उस पर अमल नहीं करते, अपने आप को एजुकेट नहीं करते, तो इसका मतलब है ये कलाम हमारे लिए इंसाफ करेगा। आमीन। आज कितने लोग हैं जो खुदा का कलाम सुनते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते? कितने लोग हैं जो बाइबल को पढ़ते हैं लेकिन एक कान से सुनते और पढ़ते हैं, ना तो ये कलाम को दिल में रखते हैं और ना ही ये खुदा के कलाम को अपने दिल में जगह देते हैं। इसलिए लिखा गया जितनी बातें पहले लिखी गई वो हमारी तालीम के लिए लिखी गई। पुराने ड्रामा की जितनी भी बातें हैं उसमें हम क्या देखते हैं? रिश्तों के बारे में, जानवरों के बारे में, खाने पीने के बारे में, हर चीज के बारे में लिखी गई ताकि हम उससे जो है वो सीख सकें, तालीम हासिल कर सकें।
اور پھر لکھا گیا تاکہ صبر سے اور کتاب مقدس کی تسلی سے کیا کریں؟ امید رکھیں۔ جب خدا کے کلام کو سنیں گے، سیکھیں گے، سمجھیں گے تو پھر اس سے ہمیں ایک بڑی تسلی ملے گی۔ آمین، ہلیلویا۔ تسلی خدا کے کلام سے ملتی ہے۔ کوئی انسان کسی کو تسلی نہیں دے سکتا، کوئی انسان کسی کو سمجھا نہیں سکتا۔ خدا کا واحد خدا کا کلام ہے جو انسان کو سمجھاتا بھی ہے، سکھاتا بھی ہے اور راہ راستی پر بھی لے کر آتا ہے۔ آمین۔ اگر ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو پھر ہم برکت پاتے ہیں۔ اگر ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں تو اپنے گھرانوں کو بچا لیتے ہیں۔ آمین۔ اگر ہم خدا کے کلام پر عمل ہی نہ کریں گے ہمارے گھرانے نہیں بچیں گے، خاندان نہیں بچیں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ ٹاپک شیئر کرنے کو نا، خاموش لڑکی، اس کے بارے میں آپ سنیں گے تو آپ کہیں گے کہ ہمارے گھرانے کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ میری بات نہیں ہے، یہ خدا کے کلام ہے جو بات کی گئی وہ نہیں ہے، بلکہ یہ پوری دنیا کے لیے ہے اور سب کے لیے ہے۔ کلام، یہ جو کلام ہے یہ تقریباً 3000 سال پہلے لکھا گیا، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں۔ ہلیلویا۔ جو ٹاپک شیئر کرنے لگا ہوں یہ تقریباً کلام آج سے 3000 سال پہلے لکھا گیا کلام مقدس میں۔ اس لیے لکھا گیا تاکہ ہم اس سے عبرت سیکھ سکیں، اس سے تعلیم پا سکیں اور اس کو اپنی زندگیوں کے اندر رکھ سکیں۔ اور یہ کلام اس لیے لکھا گیا تاکہ ہم اس کو سیکھیں۔ اور یہ جو کلام لکھا گیا ہے یہ 3000 سال پہلے لکھا گیا، اور جب تک بائبل مقدس رہے گی، جب تک خدا کا کلام رہے گا، تب تک یہ جو ہے انسان اس کو پڑھے گا اور اس کو سیکھے گا۔ آمین، ہلیلویا۔ تو آئیے میرے ساتھ نکالیے گا پہلی سلاطین، اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی 4 آیتیں کلام مقدس میں سے ہم سنیں گے اور سیکھیں گے، اور آج اس کے بارے میں ہم جو ہے تعلیم لیں گے۔ یہ کریکٹر اسٹڈی ہے، کریکٹر کے بارے میں بتایا گیا۔ یہ خاموش لڑکی ہے، اس کا کریکٹر کیا تھا اس کے بارے میں سیکھیں گے۔ جی پڑھیے گا پہلی آیت سے۔ اور داؤد بادشاہ بوڑھا اور 69 سال ہوا، اور وہ اس کے کپڑے اور اڑانے پر وہ گرم نہ ہوتا تھا۔ اب یہاں پر ایک بات بتائی گئی ہے کہ داؤد جو ہے یہ کیا تھا؟ یہ بوڑھا ہو گیا، بہت زیادہ بوڑھا۔ کون سال کا مطلب ہے کہ یہ تقریباً اس کی عمر 70-80 سال تھی، بہت زیادہ بوڑھا ہو گیا تھا، اور اتنا بوڑھا تھا کہ اس کے بدن کے اندر جو تھی وہ کپکپاہٹ تھی۔ یہ اس کے اوپر کپڑے ڈالتے تھے، گرم کپڑے ڈالتے تھے، لیکن وہ گرم نہیں ہوتا تھا، وہ پھر بھی کانپتا رہتا تھا، اور اس قدر وہ بوڑھا ہو گیا لیکن وہ گرم نہیں ہو رہا تھا۔ حالانکہ یہاں پر جی آگے ذرا پڑھیے گا۔ تو اس کے خادموں نے اس سے کہا کہ ہمارے مالک بادشاہ کے لیے ایک جوان سواری ڈھونڈی جائے جو بادشاہ کے حضور کھڑی رہے اور اس کی خبر گیری کیا کرے اور تیرے پہلو میں لیٹ رہا کرے تاکہ ہمارے مالک بادشاہ کو گرمی کو۔ اب یہاں پر اس کی ٹریٹمنٹ شروع ہو رہی ہے۔ حالانکہ دیکھیں میڈیکل سائنسدان لوگ کھڑے ہیں اس وقت، حکیم اس وقت کھڑے ہیں، ڈاکٹر کھڑے ہیں، کیونکہ بادشاہ ہے اور پوری ایک فوج، پوری لائن جو ہے ایک لگی ہے ڈاکٹروں کی کہ اس کے لیے کچھ کیا جائے، اس کو جو ہے وہ گرمائش پہنچائی جا سکے۔ اب یہاں پر اس کے وزیروں میں سے لوگوں نے باتیں کرنا شروع کی کہ اس کے لیے بادشاہ کے لیے کیا کیا جائے؟ ایک جوان لڑکی کو ڈھونڈا جائے۔ ہلیلویا، بات کی سمجھ آئی ہے؟ کیا کہا؟ وزیروں نے کہا، جو اس کے دربار میں بیٹھتے تھے، جو اس کے دربار میں رہتے تھے، وہ بھی وہاں پر موجود تھے، اور کہتے ہیں کہ بادشاہ کو گرم کرنے کے لیے ایک جوان لڑکی جو ہے وہ ڈھونڈی جائے۔ اب جوان یہاں پہ لکھا ہوا ہے جوان، بلکہ جوان، اور جوان کا مطلب ہے کہ اس وقت
12 या 13, 14, 16 साल की लड़की को ढूंढा जाए और 13, 14 साल टीन एज और एज की लड़की को जो है वो बादशाह के लिए ढूंढा जाए ताकि उसके क्या करे, पहलू में लेटा करे, उसकी खबरगिरी किया करे और उसके लिए जो है वो हर वक्त खड़ी रहा करे और उसकी खबरगिरी करे ताकि बादशाह जो है उसकी जो कपकपाहट है, उसकी जो थरथराहट है, उसकी जो शिवलिंग है वो रोकी जा सके, उसको जो है वो सेहतमंद किया जा सके, क्योंकि बादशाह के लिए उसके वजीर जो है वो काम कर रहे हैं और बादशाह जो है वो उसको कोई खबर नहीं है, ये एक बुढ़ा इंसान है और मरने के करीब है। हालेलुया, इतना बूढ़ा हो चुका है, मरने के करीब है, लेकिन उसके वजीर जो है, उसकी जो लोग हैं वो उसके लिए लड़की को ढूंढ रहे हैं, जवान लड़की को ढूंढ रहे हैं। जी आगे बढ़िएगा। चुनाचा उन्होंने इस्राएल की सारी मुमलकत में एक अब खूबसूरत उन्होंने क्या कार्य किया है, सारी इस्राएल की मुमलकत में लड़की को तलाश करना शुरू कर दिया। जी, एक खूबसूरत लड़की तलाश करते करते शोनीमियत अबीशाग को अब पाया। लड़की उनको मिल गई है और लड़की जो है शूनियत अबीशाग, उसको उनको लड़की मिली है। जी, और उसे बादशाह के पास अब उसको लाए। क्या किया है, बादशाह के पास लेकर आए हैं। अब मैं जरा इसकी लड़की की जो लड़की का जो नाम है ना उसके बारे में आपको जरूर बताना चाहूंगा। अबीशाग उसका नाम है और शनोमियत जो है ये उसके इलाके का नाम है, उस जगह का नाम है। और ये जो शनोमियत है ना, ये एक गांव है और ये गांव में लड़की रहती है और बड़ी खूबसूरत है, इंतहा की खूबसूरत है। और इसको जो है जब ढूंढा गया है तो इसका नाम जो है ये अबीशाग है। अबी का मतलब है अब्बा और शाग का मतलब है जाहिल। अब इसका जो नाम का जो इब्रानी नाम है वो है मेरा अब्बा जाहिल है। क्या मतलब है, मेरा अब्बा जाहिल है। अबीशाग का जो लफ्जी मीनिंग है, इसके नाम का जो मतलब है वो ये है कि मेरा अब्बा जो है वो जाहिल है। और आप मैं आगे जाके उसको बताऊंगा कि वो वाकई जाहिल था। हालेलुया, उसका बाप जाहिल था और इसका जो नाम है वो बिल्कुल एग्जैक्ट उसके मुताबिक रखा गया। हालेलुया, क्योंकि हर नाम जो है जब रखे जाते हैं तो हर नाम के पीछे एक हिस्ट्री होती है, हर नाम का एक मतलब होता है, हर नाम की जो है वो पहचान होती है और आप अपने नाम से पहचाने जाते हैं। हालेलुया, आपका कोई भी नाम है, आप कोई भी नाम रखते हैं, हर नाम का एक मतलब है और हर नाम की एक हिस्ट्री है और हर नाम के पीछे जो है वो एक कैरेक्टर छुपाता है। जी जरा पढ़िएगा आगे। और वो लड़की बहुत अब शकील यहाँ पे थी। बताया गया कि ये लड़की बहुत शकील थी, यानी कि बहुत खूबसूरत थी, इंतहा की खूबसूरत थी और इसकी खूबसूरती इसकी दुश्मन बन गई। हालेलुया, हमारी जो बेटियां हैं, बड़ी माजरत के साथ हमारी जो बेटियां हैं खूबसूरत होती हैं और ये और सारी खूबसूरत है, मैं ये नहीं कहता भी खूबसूरत नहीं है, सारी खूबसूरत होती हैं, लेकिन क्या है ये अपनी खूबसूरती को जो है ये बड़ा इस पे प्राउड भी करती हैं। कई बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं वो अपनी खूबसूरती को प्राउड करती हैं कि मैं बड़ी खूबसूरत हूँ, लेकिन यहाँ पे बाइबल मुकद्दस क्या बता रही है कि इसकी खूबसूरती ही इसकी दुश्मन बन गई। हालेलुया, इसकी खूबसूरती इसकी दुश्मन बन गई। लोग क्या करते हैं, आप कहीं पे जॉब करते हैं, आप कहीं पे आप कहीं पे भी जाते हैं तो लोग आपको क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं, आप बड़ी खूबसूरत हैं, आप तो क्रिश्चियन लगती नहीं। लोग ऐसे भी कहते हैं, लोग आपको ट्रैप करते हैं, लोग आपके ज़हन को वॉश करते हैं और आपकी खूबसूरती जो है वो अब इसकी खूबसूरती जो है इसकी दुश्मन बन गई है। और हमारी बेटियों का भाई यही हाल है, आजकल के दौर को भी देखें तो इसी तरह यही हाल है कि हमारी बेटियां जो हैं वो अपनी खूबसूरती को तो प्रमोट करती हैं लेकिन अपने आप को सेव नहीं करती। और इसके जिस तरह का इसका बाप है ना,
अभिशाप का बाप है, इसी तरह हमारे भी बाप ऐसे ही हैं। हमारे बाप भी ऐसे ही हैं कि वो अपनी बेटियों की प्रोटेक्शन नहीं करते, वो अपनी बेटियों की केयर नहीं करते, अपनी बेटियों को जो है तहफ़्फ़ुज़ नहीं देते। अब ये भी बात जी आगे जरा पढ़िएगा। तो वो बादशाह की खबर गिरी और उसकी, अब यहाँ पर उसकी ड्यूटियां भी लगी हुई हैं और इस लड़की को भी पता नहीं है, अभी तो उन्होंने ढूंढा है और इसकी ड्यूटी क्या लगी है कि बादशाह की क्या करेगी, खबरगिरी करेगी। जी आगे बढ़िएगा। और उसकी खिदमत करती और उसकी क्या करेगी, खिदमत करती रहेगी। जी आगे। लेकिन बादशाह उससे वाकिफ ना हुआ। अब लड़की का नाम अभिषाक है, जगह का नाम शलोमियत है और उसका भी काम शुरू नहीं हुआ, लेकिन उसकी ड्यूटियां जो है वो लग चुकी हैं, उसका काम जो है वो शुरू हो चुका है। और उसका काम क्या था कि ये बादशाह की खबरगिरी करेगी, हर वक्त खड़ी रहा करेगी। और जिस तरह यानी कि उन्होंने क्या किया कि लड़की थोड़ी लेके गए थे, वो तो एक नर्स लेके गए थे। जैसे नर्सें हम हायर करते हैं, नर्सों की ड्यूटी क्या होती है, दवाई पिलाना, खबरगिरी करना, हर वक्त मरीज को जो चीज चाहिए फौरन उसको प्रोवाइड करना। और इसकी जो ड्यूटी थी ये ड्यूटी थी, लेकिन ये क्या थी, ये लड़की गरीब थी, गरीब खानदान से तल्लक रखती थी, किसान की बेटी थी। और जब सारे मुल्क में ढूंढा गया तो ये लड़की उन वजीरों को मिल गई। जब मिल गई है तो क्या किया उन्होंने, वो उस घर में गए हैं और जाकर उसके अब्बा को नहीं पूछा, बताया नहीं है, सिर्फ ये कहा है कि बादशाह को इसकी जरूरत है। हालेलुया, समझ आ रही बात की? बात की समझ आ रही? हालेलुया। और उनको कहा गया, उसके बाप को कहा गया कि बादशाह को इसकी जरूरत है, इसलिए लड़की को पकड़ा और कहा कि चल बैठ जा गाड़ी के अंदर, क्योंकि उस वक्त बैलगाड़ी होती थी। और उसको कहा गया कि बैठ जा उस गाड़ी के अंदर, और उसको कुछ बताया नहीं गया कि उसकी ड्यूटी क्या है, उसने क्या काम करना है। आज हमारा भी हाल ऐसे ही है, हम भी अपनी बेटियों का ब्याह करते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कोई आगे पीछे से चेक नहीं करते, बेटियों की शादी कर देते हैं। और इसी अभिशाप की तरह ही हम बगैर कुछ बोले जो है वो हम कुछ नहीं बोलते, लेकिन बेटी को जो है वो ब्याह देते हैं और अगे भावे शराबी टोला ही बैठा हुए, भावे अगे उनका शोहर जड़ा है वो बहुत ज्यादा शराब पींदा हुए, नशा करता हुए, लेकिन हम इस बात को चेक नहीं करते। और बहुत सारे तो ऐसे लोग भी मैंने सुने हैं, कहते कोई गल नहीं, शराब पींदा है, ब्याह करांगे तो ठीक हो जाएगा। होता है ना ऐसा? हालेलुया, बात की समझ आई है? यानी कि हम बेटी की शादी कर देते हैं तो उसका जो शोहर है पता भी चल जाता है कि ये शराब पीता है, नशा करता है, शादी कर देते हैं, कहते हैं कोई गल नहीं, शादी करांगे तो ठीक हो जाएगा। शादी करने से अगर इस तरह की ट्रीटमेंट होती हो तो फिर तो जिन्ने भी इतने नशे बैठे हैं चौका दे विच, फिर उन्होंने तो शादी कर लेनी, बल्कि दो कहते करने चाहिए ताकि वो ठीक हो जाए। लेकिन हम जो बाप हैं, हम जो पेरेंट्स हैं, माँ बाप हैं, हमें अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, ताकि हम अपनी बेटी की जब शादी करें तो उसको किसी ऐसे जिम्मेदार इंसान के साथ उसकी शादी करें जो उसकी केयर कर सके। हालेलुया, हालेलुया। ऐसा ना हो कि आपको बाद में मुसीबत उठानी पड़े। अब ये जो लड़की है अभिषाक, जिसको जब गाड़ी में बिठाया गया तो ये बहुत ज्यादा यरूशलेम और जिस जगह पे रहती थी ये काफी फासला था, बहुत दूर थे ये, और हो सकता है वो सारे रास्ते रुकती ही गई हो, क्योंकि उसको पता ही नहीं, एक तो बच्ची है, छोटी है, उसको पता ही नहीं है कि उसने क्या काम करना, उसको बताया ही नहीं गया। और जब उसको लेके गए तो हो सकता है वो सारे रास्ते रोती गई हो सकता है उसके माइंड में क्या बहुत सारे सवाल आते हों
اس کا بچپن جو ہے وہ سارا خراب ہو گیا، اس کی جو زندگی ہے وہ ساری ڈسٹرب کر دی۔ یہ بادشاہ حالانکہ اس کے باپ نے جو ہے ان کے ساتھ کوئی آرگومنٹ نہیں کیا، ان سے کوئی پوچھا نہیں ہے کہ میری بیٹی کو آپ کیوں لے کر جا رہے ہو، اور سب بیٹیاں بھی تو ہیں اور بھی لڑکیاں تو ہیں، آپ اس کو کیوں لے کے جا رہے ہو اور کیا ضرورت ہے کہ اس کو لے کے جاؤ۔ کوئی سوال نہیں کیا، کوئی بات نہیں کی۔ آج بھی امیر لوگ جب آ جاتے ہیں نا ہمارے گھروں کے اندر تو ہم پھر کوئی سوال نہیں کر پاتے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ بہت ایسے آپ کو فیس بک پہ، آپ کو بہت سی جگہوں پہ ایسے سوالات، ایسی باتیں مل جائیں گی، لیکن جب امیر لوگ آ جاتے ہیں، جب حکومت والے لوگ آ جاتے ہیں نا تو پھر کوئی سوال نہیں کیا جاتا، اور جو کچھ وہ کہتے ہیں پھر ان کی بات کو مانا جاتا ہے، اور اس کی بات کو ریجیکٹ کر دیا گیا، اور اس کے باپ نے کوئی سوال جواب نہیں کیا، اور جو اس کے نام کا مطلب تھا اس کے مطابق اس کے باپ نے وہی کام کیا کہ اس نے جاہل پن دکھایا، اس نے اپنی بیٹی کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں کی، اس نے کوئی سوال نہیں کیا کہ میری بیٹی جو ہے جس کو آپ لے کے جا رہے ہو کیوں لے کے جا رہے ہو، اور کوئی سوال نہیں کیا، کیونکہ جو جاہل لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی سوال نہیں کرتے، لیکن جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ آمین۔ اور خاص طور پہ بیٹیوں کے لیے آپ کو زیادہ کانشیس ہونے کی ضرورت ہے۔ آپ کی بیٹیاں آپ کا سرمایہ ہے، آپ کی بیٹیاں آپ کے لیے ہیں، اور آپ نے اپنی بیٹیوں کے تحفظ کے لیے سٹینڈ لینا ہے۔ اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کریں کہ ان کو کبھی کوئی ٹریپ نہ کر سکے، کبھی بھی ان کو بتا برگلا نہ سکے، کبھی ان کے جو ہے کوئی ایسا مسئلہ نہ آئے۔ بہت سارے ایسے، میں ایسے نکاح بھی پڑھتا ہوں، بہت سے ایسی لوگ ہوتے ہیں کہتے ہیں 15 سال کے بچوں کی شادی کر دیتے ہیں، 16 سال کی لڑکیوں کی شادی کر دیتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے ہم کہتے بھی ہیں کبھی ابھی 18 سال کی ایج جس کی نہیں ہوئی، کم سے کم 18 تک تو اس کو فٹ کریں، کہتے نہیں تو شادی کر دو، پیو ہی کہہ رہا ہے، بہت فورس پیو ہی کر رہا ہے، شادی کرے ساڑھے بہت کرا دو، ایسے ہوتے ہیں۔ ایسے ہی بہت سارے ایسے باپ ہیں جو کہتے ہیں شادی کر دو، ہمارے گلے سے مصیبت ہوتی ہے۔ دیکھیں باپ کا جو کام ہے وہ سب سے پہلے اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لینا ہے، کیونکہ باپ ایسا سرمایہ، ایسا دروازہ ہے، باپ ہی ہے جو اپنی بیٹیوں کی پروٹیکشن کر سکتا ہے۔ ماں کرتی ضرور ہے لیکن باپ سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، ہاللیلویا، کیونکہ باپ سٹینڈ لے گا تو سب کام ہو جائیں گے، اور ہمیں اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اس بات پہ غور کریں گے تو پھر ہم برکت پائیں گے، ہاللیلویا۔ اب جو کنگ ہے، جو بادشاہ ہے، وہ بوڑھا ہو گیا ہے اور بہت زیادہ بوڑھا ہے اور مرنے کے قریب ہے، لیکن اس کی ڈیوٹی جو ہے وہ ابھیشاک کی لگائی گئی ہے کہ اس نے بادشاہ کی کیئر کرنی ہے۔ اب کیا ہوا آگے چل کے ذرا دیکھتے ہیں، ایک اور والا دیکھتے ہیں، تو ساتھ ہی پڑھیے گا پہلی سورہ 3 اس کا 2 باب اور اس کی 10ویں ہے۔ اور داؤد اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا اور داؤد کے شہر میں دفن ہوا۔ اور اب یہاں پر جو بات بتائی گئی ہے، داؤد بادشاہ مر گیا اور اپنے باپ دادا کے ساتھ ہی سو گیا۔ اب بادشاہ مر گیا ہے لیکن بیٹی جو لے کر آئے ہیں، ابھی شاپ کو جو لے کر آئے ہیں، اس کی کہانی بھی کنٹینیو ہے، وہ اپنی جگہ پہ بھی موجود ہے۔ اب نہ تو اس سے پوچھا گیا کہ بادشاہ نے مر گیا، اب اس کے ساتھ کیا کیا جائے، اس کو واپس اس کے باپ کے گھر بھیجا جائے یا اس کو کہاں رکھا جائے، حالانکہ وہ داؤد کی بیوی نہیں تھی، کیونکہ اس کے ساتھ اس کا نکاح نہیں ہوا تھا، وہ بیوی نہیں تھی اس کی، پر کیا تھا کہ وہ اس کے جو ہے اس کے پاس رہتی تھی، لیکن لوگوں کے مائنڈ میں یہ تھا کہ یہ اس کی بیوی ہے، پر اس سے پوچھا نہیں گیا، اب اس سے کوئی سوال نہیں کیا گیا، اور وہ داؤد تو مر گیا، داؤد کی کہانی ختم ہو گئی، اس کی جگہ پہ اس کا بیٹا جو ہے سلیمان وہ بادشاہ بن گیا، بادشاہ تعینات ہو گیا، بادشاہ بن گیا، اور کوئی اس سے لڑکی سے کوئی سوال کچھ پوچھا نہیں گیا کہ اب تیرے ساتھ کیا کیا جائے۔ اب یعنی کہ ہمارے دور میں ہمارے
پہلے بھی ایسا ہی تھا کہ لڑکیوں سے کوئی کچھ پوچھا نہیں جاتا تھا، جو کچھ ماں باپ کہتے تھے وہی لڑکیوں کو ماننا پڑتا تھا۔ آج بھی دور یہی ہے، آج بھی جو ہے وہ مرد حضرات جو ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں اور عورتوں کو خاموشی کے ساتھ سننا پڑتا ہے۔ عورتیں جو ہے وہ آگے آرگومنٹ نہیں کر سکتی، وہ پوچھ نہیں سکتی، اور اسی طرح ہی یہ جو لڑکی ہے یہ بھی چپ کر کے بیٹھی ہے اور اسے کوئی سوال جواب پوچھا نہیں گیا، حالانکہ داؤد بادشاہ جو ہے وہ مر گیا ہے۔ اور یہاں پر ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ایک اور طرح والا دیکھیے گا، پہلی سلاطین 2 باب اس کی 13 ہے۔ تب ہجیت کا بیٹا ادونیہ سلیمان کی ماں بیت شبا کے پاس آیا۔ اس نے پوچھا تو صلح کے خیال سے آیا ہے؟ اس نے کہا صلح کے خیال سے۔ آمین۔ آمین۔ اب یہاں پر یہ جو ادونیہ ہے نا، یہ سلیمان، یہ داؤد کی 5ویں بیوی سے تھا، یہ اس کی 5ویں بیوی تھی جس کا یہ بیٹا تھا ادونیہ۔ اور ادونیہ جو ہے کیونکہ اس کے خیال میں تھا کہ میں بادشاہ بنوں گا، داؤد کے بعد میں بادشاہ بنوں گا، لیکن داؤد نبی نے کیا کیا تھا کہ اپنی وصیت میں لکھ دیا گیا تھا کہ سلیمان کو بادشاہ جو ہے وہ بنایا جائے۔ اب وہ بادشاہ تو نہیں بنا، لیکن جب بادشاہ نہیں بنا تو اس نے کیا کیا کہ اس کو جو ابیشاگ تھی، آپ وہ چاہتا تھا کہ میں اس کے ساتھ شادی کروں۔ اب دنیا چاہ رہا ہے کہ میں اس کے ساتھ کیا کروں، شادی کر دوں، لیکن وہ کیا کہتے ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ میری جو بات ہے وہ کون بادشاہ تک پہنچائے گا، کیونکہ بادشاہ نے فیصلہ کرنا تھا، اور جو دنیا ہے وہ سلیمان کی ماں کے پاس بیت شبا کے پاس گیا، اس نے کہا کہ جا کر بادشاہ کو بتا کہ میں ابیشاگ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ ذرا یہ پڑھیے سکے جی، پھر آگے پڑھیے گا۔ پھر اس نے کہا مجھے تجھ سے کچھ کہنا ہے۔ اس نے کہا کیا؟ اس نے کہا تو اب وہ دنیا بات کر رہا ہے بیت شبا سے، کہہ رہا ہے کہ میں نے تیرے سے بات کرنی ہے۔ جی، اس نے کہا تو جانتی ہے کہ سلطنت میری تھی اور سب اسرائیلی میری۔ اس نے یہ بتایا کہ تو جانتی ہے اس بات کو کہ میں بادشاح بننا چاہ رہا تھا لیکن میں بادشاہ نہیں بنا، اور اب بادشاہ جو ہے وہ سلیمان ہے۔ جی، اور سب اسرائیلی میری طرف متوجہ تھے کہ میں سلطنت کروں، لیکن سلطنت پلٹ گئی اور میرے بھائی کی ہو گئی۔ اب بتایا گیا، اس نے کلیئر کر دیا کہ پہلے میں بادشاہ بننا چاہتا تھا، بنی اسرائیل ساری قوم میری تھی، میری طرف تھی، لیکن ایک دم سے کیا ہوا کہ پاسا پلٹ گیا، اور کیا ہوا کہ وہ سلیمان کی طرف چلے گئے اور میں بادشاہ نہیں بن سکا۔ جی، تو میری تجھ سے ایک درخواست ہے، نامنظور نہ کر۔ اب وہ درخواست کر رہے ہیں، اب وہ اپنی بات بتانے لگا ہے۔ جی، اس نے کہا بیان کر۔ اس نے کہا ذرا سلیمان بادشاہ سے کہہ، کیونکہ وہ تیری بات کو نہیں ٹالے گا۔ انہوں پتا سی کہ بادشاہ جو اپنی ماں کی گل ٹال نہیں سکتا، ایسا ہی ہے نا، آج بھی دور وہی ہے، بچے باپ کے ساتھ اکثر بات نہیں کرتے اور اپنی ماں سے بات کرتے ہیں، اور ماں ذرا جا کے زیادہ وہ فلیم کر لیتے ہیں، وہ ماں کو ذرا مکر شکر لگا کے وہ بات کر لیتے ہیں، جب ماں موٹیویٹ جلدی ہو جاتی ہے۔ اس لیے اس نے کہا کہ جا کے تو بات کرے گی نا تو میری بات بادشاہ تک پہنچ جائے گی۔ جی، اس نے کہا ذرا سلیمان بادشاہ سے کہہ، کیونکہ وہ تیری بات کو نہیں ٹالے گا۔ تیری گل نہیں ٹال سکتا، ماں کی گل نہیں ٹالے گا۔ جی، کہ ابیشاگ شنومیت کو مجھے بیان دے۔ اب بات کلیئر ہوگی۔ اس نے کہا کہ ابیشاگ شنومیت جو ہے اس کو میرے ساتھ کیا کر بیان دے۔ جی، آگے۔ بیت شبا نے کہا اچھا، میں تیرے لیے بادشاہ سے عرض۔ اب اس نے کہہ دیا، حامی بھر دیا کہ میں جا کے بات تیرے لیے ضرور کروں گی۔ جی، تب بیت شبا سلیمان بادشاہ کے پاس گئی تاکہ اس سے ادونیہ اب اس کے نے لیے۔ بات کرنا شروع کی ہے، اس نے کہا جا کے بتایا، اب سلیمان کا ریئیکشن دیکھیں گے کیا ہے۔ جی، بادشاہ اس کے استقبال کے واسطے اٹھا اور اب وہ اپنی ماں کی عزت کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، ماں کو رسپیکٹ دے رہا ہے اور وہ اٹھ کھڑا ہوا اس کے لیے۔ جی، اور اس کے سامنے جھکا۔ پھر
अपने तख्त पर बैठा और उसने बादशाह की माँ के लिए एक तख्त लगवाया। सो वो उसके दाहिने हाथ बैठी और कहने लगी, मेरी तुझसे एक छोटी सी अब दरख्वास्त वो है। बात कर रही है, अब वो बता रही है बात क्या है। अब वो बात करने के लिए दुनिया की जी रिश्ता मांगने की, यानी कि ये कह सकते हैं कि वो रिश्ता मांगने के लिए सुलेमान बादशाह के पास आई है जी। तू मुझसे इनकार ना करना। बादशाह ने उससे कहा, ऐ मेरी माँ, इरशाद फरमा, मुझे तुझसे इनकार ना होगा। हाँ जी, बादशाह ने कंफर्म कर दिया कि मैं तेरे इनकार नहीं कर सकता जी। उसने कहा, अभिषाक शमूमियत में तेरे भाई अदुनिया को ब्याह दी जाए। हाँ, अब उसने बता दिया है कि अभिषाक, ये वही अभिषाक है जिसको बनी इस्राएल कौम से लेकर आए थे, जो दाऊद के पहलू में रहती थी, जो दाऊद की खबरगिरी करती थी। अब ये अभिषाक उसके बारे में बताया जा रहा है कि दाऊद के जो अदुनिया है उसके लिए उसको ब्याह जाए। लाइक आगे क्या हुआ जी। सुलेमान बादशाह ने अपनी माँ को जवाब दिया कि तू अभिषाक शमूमियत ही को अदुनिया के लिए क्यों मांगती है। हाँ, अब उसने सवाल किया है कि दो दिन क्यों मांगनी गई, क्यों उसके लिए? क्योंकि सुलेमान बादशाह हिकमत से भरा हुआ शख्स था और उसको पता था कि लोग इस बात को जानते हैं कि ये दाऊद की बीवी है। बेशक उसके साथ निकाह नहीं हुआ, लेकिन लोग इस बात को जानते हैं। और जब दुनिया के साथ उसकी शादी होगी तो लोग कहेंगे इसने अपनी माँ के साथ शादी कर ली। वो इस बात को जानते हैं जी। आगे बढ़िएगा। उसके लिए सल्तनत भी मांग, क्योंकि वो तो तेरा बड़ा भाई है। हाँ, अब वो कहती है कि उसने कहा है कि तू उसके लिए सल्तनत मांग लेती तो वो मैं दे देता, क्योंकि वो मेरा क्या है, बड़ा भाई है जी। बल्कि उसी के लिए क्या, अबियातर काहिन और जूरिया के बेटे युआब के लिए भी मांग। हाँ, तब सुलेमान बादशाह ने खुदावंद की कसम खाई और कहा कि अगर अदुनिया ने ये बात अपनी ही जान के खिलाफ नहीं कही तो खुदा मुझसे ऐसा ही बल्कि इससे भी ज्यादा करे। सो अब खुदावंद की हयात की कसम, जिसने मुझको कयाम बख्शा और मुझको मेरे बाप दादा के तख्त पर बिठाया और मेरे लिए अपने वादा के मुताबिक अपना घर बनाया, यकीनन अदुनिया आज ही कत्ल किया जाएगा। आज ही कत्ल किया जाएगा, क्योंकि उसने क्या किया है, अपनी माँ का रिश्ता मांगा है। और सुलेमान बादशाह ने कहा कि इसे आज ही क्या किया जाएगा, कत्ल कर दिया जाएगा, क्योंकि इसने बात गलत की है। अगर ये सल्तनत मांगता तो उसको दी जाती, अगर ये बादशाही मांगता उसको दी जाती, लेकिन इसने क्या किया है, इसने गलत फैसला किया है। और जब गलत फैसला होता है तो फिर जो है वो मौत आती है। और कलाम में लिखा गया है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, गुनाह की मजदूरी मौत है। और इसने यानी कि जो अपनी माँ के खिलाफ बात करता है, बेशक उसके साथ निकाह नहीं हुआ था, लेकिन लोग इस बात को चाहते थे कि ये उसकी माँ है। इसलिए हमें इस बात पे जरूर गौर करना चाहिए। कलाम मुकद्दस किसी की तरफदारी नहीं करता। हालेलुया। कलाम मुकद्दस किसी की तरफदारी नहीं करता। कलाम बेशक वो दाऊद जैसा नबी बड़ा नबी है, बेशक कोई और नबी है, बेशक खुदा के लोग हैं, बेशक कोई भी आ जाए, बादशाह आ जाए, कोई भी आ जाए, खुदा का कलाम किसी की तरफदारी नहीं करता। खुदा का कलाम सिर्फ अपने खानदान की, अपने लोगों की अच्छे तरीके से केयर करनी है, हिफाजत करनी है, रखवाली करनी है, ताकि हम अपने खानदान को बचा सकें। हम मसीही लोग जितने भी हैं, यकीनन हमारी खूबसूरत बेटियां हैं, हमारे खूबसूरत खानदान हैं। खुदा ने, यानी कि आप इस बात को जाने कि खुदा ने अपनी इमेज पर, अपनी सूरत पर बनाया है, और खुदा ने हर इंसान को खूबसूरत बनाया है। इसलिए इस बात को कभी भी डिनाई ना करें, बल्कि इस बात पर गौर करें और अपने बच्चों की, अपनी बेटियों की खास तौर पे केयर करें, तवज्जो करें, ताकि वो बुरी राह पर ना चले। हालेलुया। ये खामोश लड़की, और देखें अब हमने पूरा पैसेज पढ़ा है, सारी यानी हमने बातचीत भी सुनी है, और लड़की ने एक सवाल भी नहीं किया। बाइबल में कहीं लिखा उसके बारे में कुछ नहीं लिखा, उसने एक लफ्ज भी नहीं बोला अपने बारे में।
کہ میرے لیے کچھ کیا جائے, مجھے بھی کچھ جو ہے وہ پروٹیکشن دی جائے, مجھے بھی انصاف دیا جائے. اس نے کوئی الفاظ نہیں بولا. ہماری بیٹیاں بھی ایسی ہیں, پڑھی لکھی ہوتی ہیں, سمجھدار ہوتی ہیں, لیکن کچھ نہیں بولتی, خاموشی کے ساتھ سب کچھ سنتی ہیں اور برداشت نہیں کر پاتی. اس لیے اپنی بیٹیوں کی بہت زیادہ کیئر کیا کریں. اپنی بیٹیوں سے پوچھا کریں کیا ضرورت ہے, کیا ان کی پریشانی ہے, کیا مصیبت ہے, کیا ان کو کوئی مصیبت, کوئی پریشانی, کوئی ایسی پرابلم تو نہیں ہے. ہم اپنی بیٹیوں کے ساتھ اٹیچمنٹ نہیں رکھتے. بیٹیوں کے ساتھ اٹیچمنٹ رکھیں, کیونکہ بیٹیوں کی کیئر کرنا, حفاظت کرنا, ان کا تحفظ کرنا ہم سب کے لیے, جتنے بھی پیرنٹس ہیں ان کا کام ہے. اور اپنی بیٹیوں کے ساتھ خاص طور پہ صرف بیٹیوں کے ساتھ نہیں بلکہ بیٹوں کے ساتھ بھی آپ اس طرح دوستانہ ماحول رکھیں. بیٹوں سے بھی پوچھیں, کیونکہ یہ نہ ہوگا آپ بیٹیوں کی کیئر کرتے رہیں اور بیٹے آپ کے بگڑ جائیں. آپ نے دونوں کو, بیٹے اور بیٹیوں کی دونوں کی آپ نے کیئر کرنی ہے, حفاظت کرنی ہے. بیٹوں کو اس لیے لوگ زیادہ کیئر نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں منڈے نے کوئی گل نہیں, نہاتے گھوڑے نے. انجی نا پنجابی انسان لوگ انجی نہاتے گھوڑے نے, لیکن یہ نہائے گھوڑے نہیں ہے. یہ آپ کے لیے بدنامی ہے, آپ کے لیے پریشانی ہے. بیٹوں کی زیادہ کیئر کریں, بیٹیوں کی بھی کریں اور بیٹوں کی بھی کیئر کریں, تاکہ بیٹے بھی بڑے ہو کر بری راہوں پر نہ چلیں اور بیٹیوں کو بھی تحفظ ملے. جب آپ ان چیزوں پہ غور کریں گے تو یقیناً آپ برکت پائیں گے, آپ کے خاندان برکت پائیں گے اور گھرانے برکت پائیں گے, ہماری قوم برکت پائے گی اور ہم ہر کام میں آگے بڑھتے جائیں گے. اور خدا اسلام کی صلاح سے ہم سب کو بڑی برکت دے. آمین.